डस्का रोड पर डकैती करते हुए मुलजिमान का पुलिस से मुकाबला, एक डाकू हलाक, दूसरा फरार हो गया। डस्का रोड पर डाकू शहरी को लूट रहे थे। इत्तिला मिलने पर पुलिस पहुंच गई। फरार होते हुए डाकू की पुलिस पर फायरिंग, जवाबी फायरिंग से एक डाकू हलाक हो गया। डाकू की फायरिंग से पुलिस एहलकार सलमान शदीद जख्मी हो गया, जिसे अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। खबर शामिल कर रहे हैं डस्का से। डस्का रोड पर डकैती करते हुए मुलजिमान का पुलिस से मुकाबला हुआ है, जिसके नतीजे में एक डाकू हलाक हो गया जबकि दूसरा फरार हो गया। डस्का रोड पर डाकू शहरी को लूट रहे थे। इत्तिला मिलने पर पुलिस पहुंच गई। फरार होते हुए डाकू की पुलिस पर फायरिंग, जवाबी फायरिंग से एक डाकू हलाक हो गया। डाकू की फायरिंग से पुलिस एहलकार सलमान शदीद जख्मी हो गया, जिसे अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। जमात इस्लामी का लियाकत बाग रावलपिंडी में धरना, हुकूमती वफ्द की जमात इस्लामी क़यादत से मुलाकात। हुकूमती वफ्द ने जमात इस्लामी को बाज़ाब्ता मुज़ाकरात की दावत दे दी। जमात इस्लामी ने मुज़ाकरात की तजवीज़ मान दी। लियाकत बलोच की सरबराही में जमात इस्लामी ने मुज़ाकराती टीम तश्कील दे दी। मुज़ाकरात के लिए जगह का तयन किया जाएगा। आपको खबर दे रहे हैं होने वाले धरने के हवाले से। लियाकत बलोच की सरबराही में जमात इस्लामी ने मुज़ाकराती टीम तश्कील दे दी। मुज़ाकरात के लिए जगह का तयन किया जाएगा। खबर दे रहे हैं रावलपिंडी में धरना, हुकूमती वफ्द की जमात इस्लामी क़यादत से मुलाकात हुई। हुकूमती वफ्द ने जमात इस्लामी को बाज़ाबिता तौर पर मुज़ाकरात की दावत दे दी। लियाकत बलोच की सरबराही में जमात इस्लामी ने मुज़ाकराती टीम तश्कील दे दी। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं, अब धरना और मुज़ाकरात साथ साथ चलेंगे। इस फैसला कुन जंग में हुकूमत को घुटने टेकने पर मजबूर करेंगे। हमारा धरना 2-3 दिन का नहीं, महीने का भी हो सकता है। धरना जलसा-ए-आम में तब्दील हो जाएगा। हो सकता है जलसे के बाद मार्च भी शुरू हो जाए। हुकूमत को अंदाजा नहीं हम क्या इरादा करके आए हैं। हुकूमत की गैर संजीदगी के बायस डी चौक नहीं, पार्लियामेंट हाउस के दरवाजे पर बैठेंगे। अपना हक लिए बगैर वापस नहीं जाएंगे। कि ये धरना 2 दिन का नहीं है, 3 दिन का नहीं है, ये 1 महीने का धरना भी हो सकता है। जलसे के बाद ही मार्च शुरू हो जाए और आगे बढ़ना हम शुरू कर दें। सिर्फ डी चौक तक ही नहीं जाएंगे, पार्लियामेंट के दरवाजे पर जाकर बैठेंगे। हुकूमत के लोगों इस बात को समझ लो कि हम हक लेने आए हैं, अपना नहीं, पाकिस्तान के 25 करोड़ लोगों का हक लेने के लिए आए हैं। हुकूमत और पाकिस्तान साथ साथ नहीं चल सकते। साबिक अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का धरने के शुरका से खिताब। कहते हैं बिजली की कीमतों में इजाफे से हर पाकिस्तानी परेशान है। नून लीग, पीपी और पीटीआई ने आईपीपीज मुआहदे को क्यों जारी रखा। आईपीपीज इन्हीं पार्टियों के लोगों की हैं। कैपेसिटी चार्जेस जैसा मुआहदा दुश्मन भी नहीं करता। आईपीपीज मुआहदा 25 करोड़ आवाम पर खुद को शमला है। हम गुलाम नहीं, आज़ाद हैं। आईपीपीज मुआहदे को मुस्तरद करते हैं कि आज भी सिर्फ 2 हुक्मरान खानदानों की दौलत 2 खरब और 50 अरब से ज़्यादा है। यकीनी तौर पर बिजली की कीमतों में इजाफे ने हर पाकिस्तानी को पागल किया है। पाकिस्तान में जागीरदारों और सरमाएदारों की बजाय अवाम की हुकूमत होगी, लेकिन 75 साल गुजर गए। कादियागम का वो प्लान इन्होंने नाकाम बनाया। अल्लामा इकबाल का वो ख्वाब इनकी वजह से शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सका। हैदराबाद में बिजली चोरी मुकदमात के खिलाफ शहबाज बिल्डिंग के सामने एहतजाज, इलाका मैदान जंग बन गया। मुजाहिरीन का पथराव, 6 पुलिस एहलकार जख्मी हो गए। पुलिस का लाठी चार्ज और हवाई फायरिंग, मुजाहिरीन मुंतशर हो गए। पुलिस ने दर्जनों मुजाहिरीन को हिरासत में ले लिया है। हैदराबाद में बिजली चोरी मुकदमात के खिलाफ शहबाज बिल्डिंग के सामने एहतजाज किया गया। इलाका मैदान जंग बन गया। मुजाहिरीन का पथराव, 6 पुलिस एहलकार जख्मी हो गए। पुलिस का लाठी चार्ज और हवाई फायरिंग, मुजाहिरीन मुंतशर हुए। पुलिस ने दर्जनों मुजाहिरीन को हिरासत में ले लिया है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने हुकूमत की मुज़ाकरात की पेशकश को मुस्तरद कर दिया। कहा हुकूमती जमात का तर्ज अमल सियासी नहीं गैर सियासी है। बैरिस्टर गौहर का कहना था कि क्या मुज़ाकरात की दावत इस तरह देते हैं, पहले बताया जाए कि सियासी जमातें दूसरी सियासी जमातों को मुज़ाकरात की दावत इस अंदाज में देती हैं। हमें पुरअमन एहतजाज करने नहीं दे रहे,
اس طرح مذاکرات کی پیشکش کو ہم کیسے تسلیم کر لیں؟ انہوں نے کہا یہ حکومت فارم 47 کی پیداوار ہے جو ظلم اور زیادتیاں آج بھی جاری رکھے ہوئے ہیں۔ آج بھی ہمارے لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے، یہ لوگ چادر چار دیواری کو پامال کر رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی کے رہنما سید خورشید شاہ کہتے ہیں خبریں چل رہی ہیں، بانی پی ٹی آئی بات کرنے کے لیے تیار ہیں، تمام مسائل کا حل مذاکرات ہے، لڑائیوں سے کوئی مسئلہ حل نہیں ہوا۔ 9 مئی کے واقعے میں ملوث افراد کو معافی مانگنے کی ضرورت ہے۔ بانی پی ٹی آئی اگر 9 مئی واقعات میں ملوث نہیں تو مذمت کریں۔ پاکستان کی معیشت اس وقت برے حالات سے دوچار ہے، معیشت کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے۔ وزیر اعلیٰ کے پی الیمین گنڈاپور کا بھی اسٹیبلشمنٹ کو نیوٹرل رہنے کا مشورہ، کہا تاثر ہے کہ اس حکومت کو اسٹیبلشمنٹ لائی ہے، حکومت کی سیاسی غلطیوں کا بوجھ انہیں اٹھانے دیا جائے، ہم نے کبھی بھی اقتدار کے لیے سیاست نہیں کی، وفاقی حکومت نے عزم استحکام کے حوالے سے ابہام پیدا کیا، الیکشن کرانے کے لیے آئینی طور پر اسمبلیاں تحلیل کیں۔ تو وہ جو کچھ بھی ہوا ہے وہ اپروول سے ہوا ہے، اور ظاہری بات ہے اپروول ہونے کے بعد جو بھی چیز ہے، جو بھی پالیسی جو بنی ہے اس کو ایز اٹ از جو ہے وہ امپلیمنٹ کیا جائے گا، اور انشاءاللہ امپلیمنٹیشن اس کی شروع بھی ہو چکی ہے۔ ہم نے کبھی بھی اقتدار کے لیے سیاست نہیں کی، اور اس کا ثبوت ہے کہ 2 بڑے صوبوں میں ہم نے الیکشن کرانے کے لیے آئین کے مطابق اپنی حکومتیں چھوڑ دی تھی، اور جس طریقے کے ملک کے حالات آج بن چکے ہیں، دہشت گردی کے حوالے سے بھی، معاشی حوالے سے بھی، روزگار کے حوالے سے بھی، اور ہر حوالے سے یونیورسٹی بالکل تعلیم ضروری ہے، ہائر ایجوکیشن بھی ضروری ہے، لیکن یونیورسٹی کہ وہاں پہ بننا ضروری ہے کہ جہاں پہ ضرورت ہو۔ تو یہ پلان جب ہو رہا تھا اور یہ پلان جب بن رہا تھا تو اس کو چونکہ اس کا کنٹرول نہیں کیا گیا تو ہمارے پہ ایک بوجھ آیا، ہم اس بوجھ کو اون کرتے ہیں، انشاءاللہ ایبلٹیز ختم کر رہے ہیں۔ یونیورسٹی بنانی ہے، پولو گراؤنڈ بنانا ہے، میں تو پلیئر ہوں نا، گھوڑے بگاتا ہوں۔ جتنی زمینیں یونیورسٹیوں کے لیے خریدی گئے ہیں یہ میرے خیال تعلیم کے لیے نہیں، یہ تو انہوں نے میرے خیال میں کوئی بادشاہت کرنی تھی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی کو فیصلہ کرنا ہوگا کہ وہ چاہتی کیا ہے۔ تحریک انصاف اپنی کی گئی غلطی کا احساس کریں اور آگے چلنے کی بات کریں۔ پی ٹی آئی کو اپنی سمت درست کرنی ہوگی اگر اس پابندی سے نکلنا ہے۔ انہوں نے کہا بجلی کے مسئلے کو سندھ حکومت بہت سنجیدہ لے رہی ہے، ہم سولر منصوبے پر عمل پیرا ہیں۔ پی ٹی آئی کو فیصلہ کرنا ہوگا کہ وہ چاہتی کیا ہے، لیکن اس سیاسی جماعت کو بھی وہ ڈیمونسٹریٹ کرنا ہوگا کہ وہ ملک کی سالمیت پہ یقین رکھتی ہے۔ ہمارے ملک کی سالمیت، ہمارے ملک کا دفاع اولین ہے۔ انہوں نے اس بجلی کے استعمال، یعنی آپ نے پروڈکشن، اپنی کیپیسٹی تو بڑھا دی، اس وقت کہتے ہیں 40,000 سے اوپر میگا واٹ کی کیپیسٹی ہے ہمارے پاس، اور ہماری ڈیمانڈ 20-22,000 میگا واٹ ہے۔ ہمارے ٹرانسمیشن سسٹم 20-25,000 میگا واٹ سے زیادہ ٹرانسمٹ نہیں کر سکتا ہے۔ پی ٹی آئی رہنما علی محمد خان نے کہا ہے مصدق ملک نے پریس کانفرنس میں جلی کٹی باتیں کی ہیں، مذاکرات کی بات کی جاتی ہے تو مثبت گفتگو کا خیال رکھا جاتا ہے۔ یہ لوگ ملک کی مقبول ترین جماعت پر پابندی کی بات کرتے ہیں، دوسری طرف یہ لوگ ہم پر آرٹیکل 6 لگانے کی باتیں بھی کرتے ہیں۔ سیکیورٹی فورسز کا ضلع ٹانک میں آپریشن، 4 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا گیا۔ ہلاک ہونے والے دہشت گرد معصوم شہریوں کے اغوا، ٹارگٹ کلنگ اور متعدد دہشت گردی کی کارروائیوں میں ملوث رہے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق سیکیورٹی فورسز نے مشترکہ آپریشن دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع پر کیا۔ آپریشن کے دوران شدید فائرنگ کے تبادلے کے بعد فتنہ الخوارج کے 4 خارجی دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیا گیا۔ مارے گئے خارجی دہشت گردوں سے اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد ہوا۔ علاقے میں پائے جانے والے کسی اور خارجی دہشت گرد کو ختم کرنے کے لیے کلیئرنس آپریشن کیا جا رہا ہے۔ پاکستان کی سیکیورٹی فورسز ملک سے دہشت گردی کی لعنت کو ختم کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کو ایک اور قانونی جھٹکا، منظم سوشل میڈیا پروپیگنڈا کے خلاف گھیرا تنگ،
PTI के डिजिटल मीडिया विंग के मामले पर आला इख्तियाराती GIT तश्कील दे दी गई। FIA ने मुश्तरका तहकीकाती टीम का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। FIA नोटिफिकेशन के मुताबिक IG पुलिस इस्लामाबाद GIT के कन्वीनियर होंगे। तहकीकाती टीम के अरकान में FIA और पुलिस के अफसरान शामिल हैं। GIT को बदनीयती पर मबनी मुनज़्ज़िम सोशल मीडिया प्रोपेगेंडे की तहकीकात का हुक्म दिया गया है। GIT मुजरिमों के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई के लिए सिफारिशात पेश करेगी। PTI के डिजिटल मीडिया विंग पर रियासत और इदारों के खिलाफ मुनज़्ज़िम प्रोपेगेंडे का इल्ज़ाम है। GIT तहरीक इंसाफ के डिजिटल मीडिया विंग पर पुलिस FIA के छापे के बाद बनाई गई है। चंद रोज कबल गिरफ्तार होने वाले PTI के अहमद वकास जंजुआ के मोबाइल पर मशकूक सरगर्मियां देखने पर छापा मारा गया। इसी केस में PTI के इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी रऊफ हसन भी जेरे हिरासत हैं। अरकान कौमी असम्बली को अलाउंसेस मिलाकर मिलने वाली माहाना तनख्वाह और मराद की तफसीलात सामने आ गईं। अरकान असम्बली की बुनियादी तनख्वाह 1.5 लाख रुपए माहाना है और अलाउंसेस मिलाकर अरकान असम्बली की तनख्वाह 1,88,000 रुपए माहाना बनती है। दस्तावेजात के मुताबिक कायमा कमेटी के चेयरमैन को 25,000 एजाजिया मिलाकर 2,13,000 रुपए माहाना मिलते हैं। दस्तावेजात में कहा गया कि बजरिया रोड सफ़र हर रुकन को 25 रुपए फी किलोमीटर सफरी अलाउंस मिलता है। इसके अलावा हर MNA सालाना 3 लाख रुपए के ट्रैवल वाउचर्स या फिर 90,000 रुपए कैश अलाउंस ले सकता है। रुकने असम्बली ग्रेड 22 के अफसर के बराबर मेडिकल सहूलियात हासिल कर सकता है। तमाम सरकारी या नीम सरकारी इदारों में मुफ्त बिजली की सहूलत ख़त्म करने की तजवीज़। ब्यूरोक्रेट्स, जजेस, पार्लियामेंटेरियन समेत सबकी मुफ्त बिजली की सहूलत बंद कर दी जाएगी। ज़राए पावर डिवीज़न के मुताबिक तमाम सरकारी और नीम सरकारी इदारों में मुफ्त बिजली की सहूलत ख़त्म करने की तजवीज़ दी जा रही है, जबकि ब्यूरोक्रेट्स, जजेस, पार्लियामेंटेरियन समेत सबकी मुफ्त बिजली बंद करने की तजवीज़ भी ज़ेरे गौर है। इसके अलावा दूसरे मरहले में मुफ्त पेट्रोल की सहूलत भी वापस लेने पर गौर किया जा रहा है। सिर्फ इंडस्ट्री और कारोबार को जायज़ सहूलतें दी जाएंगी। फैक्ट्रियों में MDI चार्जेस को कम करने की तजवीज़ भी ज़ेरे गौर है। नेपरा और ओगरा की कारकर्दगी भी जांची जाएगी। रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि पार्लियामेंट के मेंबरान की बिजली मुफ्त नहीं होती। एक्स ट्वीट करते हुए ख्वाजा आसिफ का कहना था कि अरकान पार्लियामेंट की बिजली मुफ्त नहीं होती। 35 साल के बिजली बिल दिखा सकता हूँ जो अपनी जेब से अदा किए। रहनुमा मुस्लिम लीग नून ने मजीद कहा कि ब्यूरोक्रेट्स और जज साहिबान के बिजली बिल का उनसे पूछें। खबर दे आ रहे हैं आपको, ख्वाजा आसिफ ने कहा है 35 साल के बिजली बिल दिखा सकता हूं जो अपनी जेब से अदा किए हैं। रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि पार्लियामेंट के मेंबरान की बिजली मुफ्त नहीं होती। ट्वीट करते हुए ख्वाजा आसिफ का कहना था कि अरकान पार्लियामेंट की बिजली मुफ्त नहीं होती। 35 साल के बिजली बिल दिखा सकता हूं। वफाकी वज़ीर अमीर मकाम ने कहा है कि पाकिस्तान और चीन के खिलाफ अमरीकी सेनेट में बिल पेश होना अकल वालों के लिए पैगाम है। अपने बयान में उन्होंने कहा कि साबित हो गया PTI गैर मुल्की एजेंडे के लिए काम कर रही है। PTI के लिए बैरूनी मुल्क और बैरूनी लॉबीज के लिए PTI पाकिस्तान में काम कर रही है। चीनी सदर के दौरे पाकिस्तान के मौके पर डी चौक में धरना, साजिश और PTI को फौरन फंडिंग का जवाब आज मिल गया। पार्टी कवायद ज़वाबित की खिलाफ वर्जी पर सेंट्रल इंचार्ज पीपल्स पार्टी सैयद सिब्ते हैदर बुखारी ने पीपल्स पार्टी बलूचिस्तान के सूबाई ओहदेदारान को नोटिस जारी करके 10 रोज में जवाब तलब कर लिया। नोटिस सूबाई सदर चंगेज जमाली, जनरल सेक्रेटरी रोजी खान काकड़, नायब सदर उमर गोरगेज और सेक्रेटरी इत्तिलात सरबलंद जोगिजई को जारी किए गए हैं। नोटिस में कहा गया है कि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की हिदायत पर पार्टी कवायद की खिलाफ वर्जी पर नोटिस जारी किया जाता है। डिविजनल और जिलाई ओहदेदारान को मुअत्तल करने की प्रेस कॉन्फ्रेंस पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी है। 10 दिन के अंदर नोटिस का जवाब दें, वरना आपके खिलाफ पार्टी कवायद के तहत कार्रवाई अमल में लाई जाएगी।
ترک وزیر خارجہ کا دورہ پاکستان، دفتر خارجہ خاموش، ترکیہ کے وزیر خارجہ حاکان فیدان کی کراچی میں ہنگامی لینڈنگ، اسلام آباد بھی مختصر قیام کیا۔ ترک وزیر خارجہ حاکان فیدان گورنر سندھ کامران ٹیسوری سے کراچی میں ملاقات کے بعد اسلام آباد پہنچے۔ ترک وزیر خارجہ کا اسلام آباد میں اہم ملاقات کا بھی انکشاف ہوا ہے۔ دفتر خارجہ کی ترک وزیر خارجہ کے دورہ پاکستان پر خاموشی ڈپلومیسی کا شکار ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق ترکیہ کے وزیر خارجہ کی پاکستان ٹرانزٹ فلائٹ تھی۔ نوجوانوں کو اپنے روزگار کا موقع فراہم کیا جا رہا ہے، کل کے بعد ملک کی سیاست بدل جائے گی۔ ایم کیو ایم کے ڈاکٹر فاروق ستار کہتے ہیں نوجوانوں نے قائد اعظم کے شانہ بشانہ قیام پاکستان کے لیے جدوجہد کی، نوجوانوں کو مایوسی سے نکال کر امید کی طرف لا رہے ہیں۔ مصطفیٰ کمال بولے کل کا ایونٹ نوجوانوں کے لیے امید کی ایک کرن ثابت ہوگا۔ ہم نوجوانوں کو ان کی قابلیت کے مطابق کچھ دینے جا رہے ہیں۔ پاکستان کا نوجوان اپنے خاندان اور ملک کے لیے کارآمد ثابت ہوگا۔ قائد اعظم محمد علی جناح کے ساتھ اگر جامعہ علی گڑھ کے نوجوان کھڑے نہ ہوتے، ان کے شانہ بشانہ نہ ہوتے، تو شاید یہ ناممکن پاکستان ایک ممکن پاکستان نہ بنتا۔ مجھے یقین ہے کہ ایم کیو ایم کا یہ اقدام ایک بڑا اقدام ہے، ایک تاریخی اقدام ہے۔ کل کے بعد جو سورج شروع ہوگا وہاں پر ہم حکومتوں کی طرف دیکھنے کے بجائے کہ حکومت ہمیں نوکری نہیں دے رہی، حکومت ہمیں تعلیم نہیں دے رہی، حکومت ہمیں ہنر نہیں دے رہی، حکومت ہمیں راستہ نہیں بتا رہی، ان حکومتوں کی طرف دیکھ کر مایوس ہونے کے بجائے ایک راستہ ملے گا، ایک ڈائریکشن ملے گی اور ایک امید کی نئی کرن ملے گی انشاءاللہ تعالی۔ آٹے کی قیمتوں میں اضافے اور ضلعی انتظامیہ کے چھاپوں کے خلاف نان بائی ایسوسی ایشن نے غیر معینہ مدت کے لیے شٹر ڈاؤن ہڑتال کر دی۔ راولپنڈی اور نواحی علاقوں میں تندور بند شہری مشکلات کا شکار ہیں۔ نان بائی ایسوسی ایشن نے موقف اختیار کیا ہے کہ ضلع انتظامیہ کو فلور ملز مالکان کی منمانی کے حوالے سے آگاہ کیا تھا۔ ملز مالکان از خود آٹے کی قیمتوں میں 1500 فی بوری اضافہ کیا۔ ہم مہنگا آٹا خرید کے سستی روٹی نہیں فروخت کر سکتے۔ ضلع انتظامیہ بلا جواز ہمارے تندور مالکان کے خلاف کارروائیاں کر رہی ہے۔ صدر نان بائی ایسوسی ایشن شفیق قریشی نے کہا ہے کہ ہمارے مطالبات پورے ہونے تک شٹر ڈاؤن ہڑتال جاری رہے گی۔ لاہور ہائی کورٹ نے 9 مئی کے 12 مقدمات میں بانی پی ٹی آئی کی جسمانی ریمانڈ کے خلاف درخواست پر تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ پروسیکیوشن جنرل پنجاب جسمانی ریمانڈ سے متعلق عدالت کو مطمئن نہیں کر سکے۔ لاہور ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے 5 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ جسمانی ریمانڈ دیتے ہوئے قانون کی خلاف ورزی کی گئی۔ جسمانی ریمانڈ کے دوران جوڈیشل مجسٹریٹ نے الزامات کا جائزہ لینا ہوتا ہے۔ اگر مقدمہ نہیں بنتا تو جج مقدمے سے ڈسچارج کر سکتا ہے۔ فیصلے میں کہا گیا کہ جسمانی ریمانڈ دیتے وقت ججز کو آئین کا آرٹیکل 10 بھی دیکھنا چاہیے۔ ریمانڈ کے وقت ملزم کا حق ہے کہ وہ جج کے سامنے اپنا موقف پیش کر سکے۔ فیصلے میں تحریر کیا گیا ہے کہ درخواست گزار کا دیا گیا جسمانی ریمانڈ کالعدم قرار دیا جاتا ہے۔ اسلام آباد کے احتساب عدالت نے 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بانی پی ٹی آئی کے وکلا کو 30 جولائی کو جرحا مکمل کرنے کا آخری موقع دے دیا۔ جج محمد علی وڑائچ نے حکم نامہ جاری کر دیا۔ حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ 26 جولائی کو 10:40 پر کیس کال ہوا، جہاں نیب گواہ موجود تھے، لیکن بانی پی ٹی آئی کی جانب سے کوئی نہیں تھا، جس پر کیس 11 بجے تک ملتوی کر دیا گیا۔ حکم نامے میں کہا گیا کہ 11:15 پر کیس دوبارہ کال ہوا، جہاں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو لایا گیا۔ خالد یوسف ایڈوکیٹ نے بتایا کہ سینئر وکلا راستے میں ہیں۔ عدالتی حکم نامے میں کہا گیا کہ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے وکلا کو آخری موقع دیا جاتا ہے کہ وہ 30 جولائی کو جرحا مکمل کریں۔ استغاثہ کے گواہ عمیر احمد اور میاں عمر ندیم بیان ریکارڈ کرانے کے پابند ہیں۔ ڈیرہ غازی خان میں گزشتہ روز پی ٹی آئی کی جانب سے احتجاج کرنے والوں کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا، جس میں ممبر قومی اسمبلی زرتاج گل وزیر اور ان کے شوہر کو نامزد کیا گیا ہے۔
ڈیرہ غازی خان کے چوٹی زیریں تھانے میں درج مقدمے کے مطابق زرتاج گل اپنے فارم پہنچی تو پولیس کی بھاری نفری وہاں موجود رہی۔ زرتاج گل کی جانب سے احتجاج نہ کرنے کی یقین دہانی پر پولیس وہاں سے واپس چلی گئی اور بعد میں انہوں نے دفعہ 144 کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ریلی نکالی اور مظاہرہ کیا۔ مظاہرے میں شامل زرتاج گل، ان کے شوہر ہمایوں رضا سمیت 5 افراد کو نامزد کیا گیا، جبکہ 25 سے 30 افراد کو نامعلوم رکھا گیا ہے۔ مظاہرین نے بانی پی ٹی آئی کی رہائی کا مطالبہ کیا اور پنجاب حکومت کے خلاف نعرے بازی کی۔ فواد چودھری کے خلاف توہین الیکشن کمیشن کا جیل ٹرائل کالعدم قرار دینا تحریری فیصلہ جاری کر دیا گیا۔ فیصلے میں قرار دیا گیا بغیر کسی ٹھوس جواز کے جیل ٹرائل آئین سے متصادم ہے۔ الیکشن کمیشن کے جیل ٹرائل کے احکامات، نوٹیفیکیشنز کالعدم قرار دیے جاتے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے 27 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کیا۔ فیصلے میں قرار دیا گیا ہے کہ فیئر ٹرائل کا حق تقاضا کرتا ہے درخواست گزار کے خلاف مقدمے کی سماعت اوپن کورٹ میں ہو۔ جیل ٹرائل کے احکامات درخواست گزار کو اس کے بنیادی حقوق سے محروم کر دیتے ہیں۔ الیکشن کمیشن کے جیل ٹرائل کے احکامات، نوٹیفیکیشنز کالعدم قرار دیے جاتے ہیں۔ سندھ ہائی کورٹ میں صدر کے علاقے سے لاپتہ ہونے والے نوجوان کی بازیابی سے متعلق درخواست پر عدالت نے وفاقی وزارت داخلہ، آئی جی سندھ کو اور دیگر کو نوٹس جاری کر دیے۔ عدالت نے فریقین سے 21 اگست تک جواب طلب کر لیا۔ درخواست گزار کی والدہ کا کہنا تھا کہ 24 سالہ ابو بکر کو صدر کے علاقے سے قانون نافذ کرنے والے ادارے اپنے ساتھ لے گئے تھے۔ ابو بکر کا 7 مئی 2024 سے تاحال کچھ نہیں پتہ چل سکا ہے۔ عدالت سے استدعا ہے کہ ابو بکر کو بازیاب کرانے کا حکم دیا جائے۔ کلفٹن میں اراضی کی غیر قانونی الاٹمنٹ کا ریفرنس، کراچی کی احتساب عدالت نے نیب کی ریفرنس بحال کرنے کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ پروسیکیوٹر نے کہا سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق یہ ریفرنس بنتا ہی نہیں۔ قانون کے مطابق کسی بھی منتخب فرد پر مالی فائدہ حاصل کرنے کا الزام لازمی ہے۔ عدالت نے کہا ہوا میں تیر نہ چلائیں، نیب کی نااہلی کو نظر انداز نہیں کر سکتے۔ نیب حکام پک اینڈ چوز کو چھوڑ کر قانون کے مطابق چلیں۔ نیب نے ڈاکٹر عاصم، شاہد خاقان عباسی اور اس ریفرنس میں الگ الگ پالیسی اپنائی۔ اس ریفرنس میں مالی فائدہ کہاں ہے؟ ریفرنس کی سماعت 26 اگست تک ملتوی کر دی گئی۔ سپریم کورٹ نے ہری پور کے علاقہ سورج گلی میں قائم سٹون کرشنگ پلانٹس بند کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے 11 جولائی کی سماعت کو تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ سپریم کورٹ نے قرار دیا ہے کہ دنیا میں ہر 9 سے 1 موت فضائی آلودگی کی وجہ سے ہوتی ہے۔ WHO کے مطابق فضائی آلودگی سالانہ 70 لاکھ اموات کا باعث بن رہی ہے۔ بنگلہ دیش، بھارت، نیپال اور پاکستان دنیا کے آلودہ ترین ممالک ہیں۔ عدالت میں جمع کرائی گئی رپورٹ کے مطابق کے پی میں 3 سٹون کریشر ایسے ہیں جو سنگین ماحولیاتی آلودگی پھیلانے کا سبب بن رہے ہیں۔ ان کریشنگ پلانٹس کو فوری بند کرایا جائے۔ عدالت کو بتایا گیا صوبہ خیبر پختونخوا میں مزید 900 سٹون کریشنگ پلانٹس کام کر رہے ہیں۔ صوبائی ماحولیاتی تحفظ ایجنسی کو 900 سٹون کریشنگ پلانٹس کا جائزہ لے کر ماحولیاتی آلودگی پھیلانے والے سٹون کریشنگ پلانٹس کے خلاف آزادانہ کارروائی کرے۔ عدالت نے وفاقی اور صوبائی حکومتوں کو فضائی آلودگی سے متعلق قواعد کی تجدید کا حکم دے دیا۔ حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ ماحولیاتی آلودگی کے سبب انسانوں کے ساتھ ساتھ جانوروں اور درختوں کو بھی خطرات لاحق ہیں۔ ماحولیاتی آلودگی کے سبب کینسر اور دل کی مہلک بیماریاں جنم لے رہی ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ لکھپت جیل میں ہی عمر کے قیدی پرتشدد کی درخواست پر جسٹس طارق سلیم شیخ نے 2 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ وقار یونس نے اپنے باپ پر تشدد کے خلاف درخواست لاہور ہائی کورٹ میں دائر کی۔ لواحقین نے جیل میں محمد یونس پر تشدد کے خلاف درخواست دائر کی۔ قتل کے مقدمے میں عمر قید کے مجرم محمد یونس کو سیالکوٹ سے عمر قید ہوئی۔ میو ہسپتال کے ڈاکٹر کی رپورٹ کے مطابق قیدی کے جسم پر نازک حصے پر لوہے کے راڈ کے نشانات ہی موجود ہیں۔ اگر یہ ذمہ دار ہیں تو ان کے خلاف مقدمہ درج کر کے کارروائی کریں۔ عدالت نے جیل سپرنٹینڈنٹ سمیت دیگر کے خلاف FIA کو تحقیقات کرنے کا حکم دے دیا۔
कराची में पाबंदी के बावजूद असलहे की नुमाइश का सिलसिला जारी है। यही वजह है कि आए रोज फायरिंग के वाकयात में लोग अपनी जानें खो बैठते हैं। कराची के पोश इलाके डिफेंस में पेश आने वाले हालिया फायरिंग के वाक़े में 5 अफराद को मौत के घाट उतार दिया गया, जो पुलिस की कारकर्दगी पर सवालिया निशान है। शहर कायद में स्ट्रीट क्रिमिनल्स ने लोगों को लूटने और फायरिंग करके कत्ल करने का सिलसिला जारी रखा हुआ है, तो दूसरी तरफ बासर अफराद भी असलहे की नुमाइश खुलेआम करते हुए दिखाई देते हैं। इसके बावजूद कि सिंध हुकूमत ने पूरे सूबे में असलहे की नुमाइश पर पाबंदी आयद की हुई है। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार का इस हवाले से कहना है कि किसी अहम शख्सियत के साथ चलने वाले गार्ड्स गाड़ियों में सरेआम असलहा लेकर नहीं बैठ सकते। कराची के इलाके डिफेंस में बुगटी खानदान के 2 ग्रुपों में पेश आने वाला फायरिंग का वाकया भी असलहे की नुमाइश पर पाबंदी पर अमल दरामद न होने का नतीजा है। इस वाकये में जदीद असलहा इस्तेमाल किया गया, जिसके नतीजे में 5 अफराद कत्ल हो गए। पुलिस के मुताबिक फायरिंग के वाकये में मुलविस बुगटी खानदान के फहद बुगटी और अली हैदर बुगटी ग्रुपों के दरमियान किसी बात पर तनाज़ा चल रहा था और उन्होंने एक दूसरे को बातचीत के बहाने बुलाया था। हलाक होने वाला फहद बुगटी नवाब अकबर बुगटी का भतीजा, जबकि फायरिंग वाकये में जख्मी होने वाला अली हैदर बुगटी भांजा है। अमूर दाखिला के माहिरीन का कहना है कि कराची जो मुल्क का सबसे बड़ा और सबसे ज्यादा रेवेन्यू देने वाला शहर है, इसमें अमन व अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए सेफ सिटी प्रोजेक्ट इंतहाई जरूरी है, जो तारीखी ताखीर का शिकार हो चुका है। इस पर काम तो चल रहा है, लेकिन इसकी रफ्तार बहुत सुस्त रवि का शिकार है। माहिरीन कहते हैं कि सिंध हुकूमत को संजीदगी का मुजाहरा करते हुए इस मंसूबे को जितनी जल्दी मुमकिन हो सके मुकम्मल करना चाहिए, ताकि शहर में असलहे की नुमाइश, स्ट्रीट क्राइम और दीगर जराइम को कंट्रोल किया जा सके। हुकूमत जो भी हुक्मनामा जारी करे, इस पर मनोअन अमल दरामद भी कराए। शरकपुर शरीफ में गैरत के नाम पर बाप ने 2 जवान बेटियां कत्ल कर दी, बाद में करंट लगाकर हादसाती मौत का ड्रामा रचा दिया। शरकपुर के नवाही गांव में आजम नामी शख्स ने 2 बेटियों अरूज और निर्मा को जहर देने के बाद करंट लगाकर उनके जाँ बहक होने का ड्रामा रचाया। आजम ने 23 जुलाई को दोनों लड़कियों की तदफीन कर दी। 4 दिन बाद हमसायों की जानिब से पुलिस को इत्तला मिली। पुलिस ने वालिदा की मुद्दत में मुकदमा दर्ज करके मुलजिम की तलाश शुरू कर दी है। सीईओ हेल्थ मुल्तान डॉक्टर फैसल कैसरानी के साथ हनी ट्रैप केस के 2 मुलजिम गिरफ्तार कर लिए गए। मरकजी मुलजिमा गिरफ्तार ना हो सकी। डॉक्टर फैसल कैसरानी को खातून 5 साथियों के हमरा ट्रैप में फंसाकर वीडियोस बनाई और ब्लैकमेल करती रही। 7 माह से मामला चल रहा था। डॉक्टर फैसल कैसरानी मुलजिमान को लाखों रुपए दे चुके थे। मजीद डिमांड पर डॉक्टर फैसल कैसरानी ने पुलिस को आगाह किया, जिसके बाद न्यू मुल्तान पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया और 2 मुलजिमान गिरफ्तार कर लिए। मरकजी मुलजिमा की गिरफ्तारी के लिए छापे जारी हैं। पासपोर्ट ऑफिस की फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को दरखास्त। पासपोर्ट ऑफिस ने स्याही की इंपोर्ट पर टैक्स की अदायगी मौखर करने की दरखास्त कर दी। पासपोर्ट ऑफिस की दरखास्त के मुताबिक पासपोर्ट की तिबात की स्याही 28 जुलाई को इस्लामाबाद पहुंच रही है। पासपोर्ट ऑफिस 28 जुलाई तक कस्टम्स ड्यूटी की रकम का इंतजाम नहीं कर सकता, इसलिए पासपोर्ट की तिबात की स्याही खेप फौरी क्लियर की जाए। दस्तावेज के मुताबिक पासपोर्ट की स्याही की किल्लत की वजह से पासपोर्ट की तिबात ताखीर का शिकार है। कस्टम से मौखर अदायगी की बुनियाद पर स्याही क्लियर कराने की दरख्वास्त है। पासपोर्ट की तिबात के लिए स्याही का मौजूदा स्टॉक खत्म हो रहा है। पासपोर्ट की बरवक्त तिबात के लिए कस्टम्स ताउन करे और खेप क्लियर की जाए। स्याही की खेप बरवक्त क्लियर होने से पासपोर्ट की प्रिंटिंग का कौमी बहरान से बचा जा सकेगा। पासपोर्ट ऑफिस ने दरख्वास्त में 15 दिनों के अंदर कस्टम्स के वाजिबात अदा करने की यकीन दहानी भी कराई है। नैब की जानिब से बीआरटी के कंपनीज के अकाउंट्स मुंजमद करने का केस। पेशावर हाई कोर्ट ने अकाउंट्स फ्रीज करने के नैब और अदालतों के फैसले को गैर कानूनी करार दे दिया। पेशावर हाई कोर्ट ने दरखास्तों पर तफसीली फैसला जारी कर दिया। फैसले में लिखा है कि 2 मुख्तलिफ कंपनियों के असासे मुंजमद करना गैर कानूनी है। बीआरटी की एक तामीराती कंपनी के 75 जबकि दूसरी कंपनी के 2 अकाउंट्स वापस बहाल किए जाएं। 2 कंपनियों के अकाउंट्स डीजी नैब ने रमा साल के मार्च और अप्रैल में मुंजमद किए थे। एहतसाब अदालत ने डीजी नैब के फैसले की तौसीक की थी।
हाल ही में तामीर होने वाली वफाकी देही इलाका बाराकहू की सिमली डैम शाहराह टूट फूट कर शिकार हो चुकी है। नाकिस मटेरियल और मतलूबा मयार को नज़रअंदाज करते हुए तामीर होने वाली इस सड़क पर गड्ढे बनना शुरू हो गए हैं, जिस पर मकामी आबादी और ताजर बरादरी सख्त सरापा एहतजाज है। इसी हवाले से मोहम्मद अदरीस अब्बासी की ये रिपोर्ट देखिए। खतीर रकम से तामीर होने वाली सिमली डैम रोड चंद माह के अंदर ही टूट फूट का शिकार होकर गढ़ू में तब्दील हो चुकी है, क्योंकि बादोबारा के दौरान जोहड़ और तालाब का मंजर पेश करने लगती है। मैं समझता हूँ कि ये बारागांव के आवाम और बारागांव की ताजर बरादरी के साथ ये बहुत बड़ा जुल्म और बहुत बड़ी ज्यादती थी और कौमी खजाने का जो लूटा गया। मैं समझता हूँ कि इसके ऊपर जितना भी इसके ऊपर एहतजाज किया जाए कम हो, और मैं यही कहूँगा काम बाला से कि ठेकेदार को ब्लैक लिस्ट करके और इसका जो लाइसेंस है इसको मंसूख किया जाए। सिमली डैम रोड का ये है कि बिल्कुल इन्होंने नाकस मटेरियल लगाया है, बीच में इन्होंने सीमेंट तो बिल्कुल डाला नहीं जैसे इन्होंने बनाई है। उसके एक हफ्ते बाद जैसे बारिश हुई सारा वो बह गया, सिर्फ क्रैश नजर आ रही है और कुछ नहीं, बिल्कुल खड्डे बने हुए हैं। ठीक है, बिल्कुल 2 नंबर मटेरियल ने इस्तेमाल। और दूसरा ये हमारे नाले जो हैं, ठीक है, ये खोल के उधर ही छोड़ के चले गए, साफ नहीं किए, इनके ऊपर कोई चीज़ नहीं डाली है। ठीक है, लोगों का यही कहना है कि सिमली डैम रोड मुतअद्दिद बार तामीर होने के बावजूद बार बार यहाँ पे गड्ढे बन जाते हैं, नाकस मटेरियल इस्तेमाल किया जाता है, जिसकी वजह से कौमी खजाने पे न सिर्फ बोझ पड़ता है बल्कि यहाँ पे आमद रफ्त के हवाले से आवाम को शदीद मुश्किलात का सामना है। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद अदरीस अब्बासी, ABN न्यूज़, बाराकहू, इस्लामाबाद। कराची में सुबह सवेरे होने वाली बारिश और बूंदाबांदी ने मौसम खुशगवार कर दिया। शहरियों के चेहरे खुशी से खिलखिला उठे, मगर शहरी मूसलाधार बारिश के मुंतजिर हैं। आबदा खान की ये रिपोर्ट देखिए। कराची में समुद्री हवाएं बहाल होने से गर्मी की शिद्दत में कमी हुई। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बूंदाबांदी का सिलसिला भी जारी है। दिन भर बादलों ने शहर अकायद पर डेरे लगा रखे हैं। हल्की हल्की बूंदाबांदी आजकल के दिनों में हो रही है, मगर मैं समझता हूँ कि बारिश और तेज़ होनी चाहिए ताकि ये जो गर्मी और हफ्स का जोर है ये ख़त्म हो। अच्छा, कराची में गर्मी तो ख़त्म हो गई है, लेकिन जो है ना अभी बारिशों का जो है ना होना लाजमी है बहुत, क्योंकि बारिशें हो जाएंगी तो मौसम और अच्छा हो जाएगा। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सरदार सरफराज का कहना है मानसून हवाएं 28 जुलाई को सिंध में दाखिल होंगी और मूसलाधार बारिशों का सबब बनेंगी। महकमे मौसमियात ने 29 जुलाई से कराची में गरज चमक के साथ बारिशों की पेशगोई कर दी। बारिशों का सिलसिला 31 जुलाई तक जारी रहेगा। 3 अगस्त के बाद एक और सिस्टम शहर में बारिशों का सबब बनेगा। रवा माली साल में हुकूमत 9.81 अरब डॉलर कर्ज ले चुकी है। आम शहरी कहते हैं कर्ज बोझ के सिवा कुछ नहीं। हुकूमत को कर्ज लेने के बजाय मुल्क की आमदन में इजाफे के जराए पैदा करने चाहिए। इसी हवाले से अरशद चाँद की ये रिपोर्ट देखिए। रवा माली साल में हुकूमत 9 अरब से ज़ायद का कर्ज वसूल कर चुकी है। क्या इस कर्ज से आम आदमी की ज़िंदगी में कुछ बेहतरी आई है? आइए जानते हैं। बेहतरी तो देखें, कर्ज से कभी भी बेहतरी नहीं आती। कर्जदार बंदा हमेशा कर्जे के नीचे कर्जा ही आएगा। कभी भी ये अगर बेहतरी लाने की ये सोचें तो बेहतरी कर सकते हैं, लेकिन इनको आजमाया हुआ हमने। कर्ज ले रहे हैं तो हमारी महंगाई अगर कंट्रोल में हो रही है तो फिर तो कुछ चीज़ नज़र आती है कि वाकई वो कर्ज लेके तो आवाम के ऊपर सर्फ हो रहा है। कर्ज कहीं नहीं जाता और कोई प्रोडक्शन है नहीं। जो कर्ज है वो तो लाजमी बात है कि जो ले रहे हैं वही कार है। शहरी कहते हैं कर्ज लेने से आम आदमी की ज़िंदगी में कोई बेहतरी रोनुमा नहीं हो रही। जब तक हुकूमत आमदनी के वसाइल पैदा नहीं करती हालात यूं के तू रहेंगे। कैमरामैन अरसलान सईद के साथ अरशद चाँद, ABN न्यूज़, इस्लामाबाद। और एंटरटेनमेंट की दुनिया से खबर शामिल करेंगे। पाकिस्तानी अदाकारा यमुना जैदी ने कहा है, मुझे तन्हा जिंदगी गुजारने पर फख्र है। मेरा मिजाज थोड़ा अलग और मुश्किल है। दुनिया भर में शोहरत हासिल करने वाली अदाकारा यमुना जैदी के मद्दाह ने सवाल किया कि अब तक वो सिंगल क्यों हैं, जिसके जवाब पर अदाकारा ने खुद को मुश्किल इंसान करार देते हुए कहा कि शायद मेरा मिजाज थोड़ा अलग और मुश्किल है, जिस वजह से अब तक अकेली हूँ। उन्होंने कहा कि सिंगल होने का सबब अजीब है, लेकिन तन्हा जिंदगी गुजारने पर मुझे फख्र है। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज़, क्योंकि ABN है कौन।